शमाइल तिरमिजी में है कि सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नज़ाए रूह के वक्त इतनी सख्त तकलीफ गुजरी कि हजरत फातिमा अल ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हो देखकर रोने लगी। हुजूर ने फरमाया कि ऐसी तकलीफ कभी नहीं हुई थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाकनी के वक्त फरमाते थे, ए अल्लाह, तू मोहम्मद पर सकरात मौत को आसान कर दे। हुजूर अकरम सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नज़ा की तकलीफ बंदाए मोमिन के लिए गुनाहों का कफ्फारा बन जाती है और काफिर को मौत के वक्त ही उसके नेक अमल की जजा दे दी जाती है। और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए हवारियो, मेरे लिए दुआ करो कि अल्लाह ताला मौत की सख्तियां मुझ पर आसान कर दे। मैं मौत से इतना डरता हूं कि खौफ के मारे मरा जाता हूं। हदीस शरीफ में यह भी वारिद है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त करीब आया तो हक ताला ने उनसे पूछा कि जाकनी में तुमने अपने आप को कैसा पाया? अर्ज किया कि जिंदा मुर्ग के मिसल कि उसे भूने तो न वो उड़ सके न मर सके कि कहीं नजात पाए। मौलाए कायनात हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ए मुसलमानों, काफिरों से जिहाद करो ताकि कत्ल हो, क्योंकि तलवार की 1000 ज़रबे मुझ पर ज्यादा आसान है बनिस्बत इसके कि बिस्तर पर पड़े पड़े जाकनी हो। एक सहाबी से रवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मौत की तकलीफ इस कदर सख्त और संगीन होती है कि अगर उसका एक कतरा भी जमीन और आसमान पर डाल दिया जाए तो सब जमीन वाले मर जाएंगे। हजरत ग्रामी हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि जब हक ताला किसी मोमिन की रूह कब्ज कराना चाहता है तो मलकुल मौत के पास हुक्म भेजता है कि उस बंदे को मेरा सलाम पहुंचाना। जब मलकुल मौत आते हैं तो उससे कहते हैं कि तेरा रब तुझे सलाम कहता है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ए खुदा के दोस्त, तुम पर सलाम हो। इस घर से निकलो जिसे तुमने ख्वाहिशात नफसानी को कुर्बान करके वीरान कर दिया है, और उस घर में चलो जिसे तुमने अपनी इबादत से आबाद किया है। हजरत इब्ने जरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि इसके बाद अल्लाह की तरफ से निदा आती है, मेरे बंदे के लिए जन्नत का फर्श बिछा दो, उसको जन्नत का लिबास पहना दो, और उसके लिए जन्नत का दरवाजा खुलते ही रूह परवर हवा और खुशबू आने लगती है, और कब्र को हद नजर तक कुशादा कर दिया जाता है। और इसके बाद मैयत के नेक अमाल एक हसीन और खूबसूरत शख्स की शक्ल में आते हैं और मैयत से उसकी रफाकत का वादा करते हैं और खुशी की बशारत देते हैं। ब्रादरान इस्लाम, इसी रवायत में यह भी है कि काफिर की मौत के वक्त सियाह चेहरों वाले फरिश्ते आसमान से आकर उसके इर्द गिर्द बैठ जाते हैं और उसको ता हद नजर दिखाई देते हैं। इसके बाद मलकुल मौत मैयत के सरहाने बैठकर कहते हैं, ए खबीस रूह, अल्लाह की नाराजगी और गजब की तरफ निकल के चल। ये सुनते ही रूह खौफ हिरास से सारे बदन में दौड़ने लगती है, मगर तरह तरह की सख्ती से उसकी रूह जबरदस्ती जिस्म से निकाल ली जाती है और वो फरिश्ते उसकी रूह को टाट में लपेट लेते हैं। उस वक्त इस रूह में मुर्दार सड़े हुए जानवर की बदबू फूटने लगती है। फरिश्ते उसको लेकर आसमान की तरफ परवास करते हैं और वो दरवाजा खुलवाना चाहते हैं, मगर आसमान का दरवाजा नहीं खुलता। हुक्म होता है कि इसका नाम सज्जीन में लिख दो। इसके बाद ये रूह जमीन पर फेंक दी जाती है और जिस्म में दाखिल करके फरिश्ते सवाल करते हैं, तेरा रब कौन है? वो जवाब देता है, मुझे मालूम नहीं। फिर पूछते हैं, तेरा दीन क्या है? वो लाइल्मी जाहिर करता है। फिर हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताल्लिक सवाल करते हैं, वो यही जवाब देता है कि मुझे मालूम नहीं। उस वक्त खुदा की तरफ से निदा आती है, मेरे बंदे ने जो कुछ कहा बिल्कुल झूठ कहा। इसके नीचे आग का बिस्तर बिछा दो और दोजख का एक दरवाजा खोल दो। दरवाजा खुलते ही दोजख की गर्मी और आग के शोले लपकने शुरू हो जाते हैं। फिर उसको कब्र इस जोर से दबोचती है कि इधर की पसलियां उधर और उधर की पसलियां इधर हो जाती हैं।
پھر اس کے اعمال بد ایک ایسی بد شکل صورت میں آتے ہیں کہ اس کے جسم سے بدبو آتی ہے اور اس کو عذاب اور مصیبت کی خبر سناتے ہیں۔ سامعین گرامی، روح قبض ہونے سے پہلے میت کے سامنے اس کے اچھے اور برے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ نیک عمل کو دیکھ کر اس کو خوشی اور مسرت ہوتی ہے، اور برے اعمال کو دیکھ کر سخت رنج و الم میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور حدیث شریف میں وارد ہے کہ انسان کی موت کے وقت شیطان سرہانے آ کر بیٹھ جاتا ہے اور مرنے والے سے کہتا ہے، اگر تو اس سختی اور اذیت سے نجات چاہتا ہے تو ایک مرتبہ زبان سے کہہ دے کہ معاذ اللہ، خدا ایک نہیں دو ہیں۔ وقت مرگ مرنے والے کا کلیجہ جلتا ہے اور اس کو پیاس کی شدت ہوتی ہے۔ شیطان کہتا ہے، اگر تجھے پانی پینا ہے تو زبان سے اقرار کر لے کہ اس دنیا کا پیدا کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ پس اگر مرنے والا صاحب ایمان اور سعادت مند ہوتا ہے تو شیطان کو دھتکار دیتا ہے۔ اس کے بعد شیطان پیروں کی طرف آ کے کھڑا ہوتا ہے اور پانی سے بھرا ہوا پیالہ نچا نچا کر کہتا ہے کہ میری بات مان لے، میں تجھے پانی پلاؤں گا، بس اتنی سی بات کہہ لے کہ میں رسول اللہ کو نہیں مانتا۔ یہ اتنا سخت امتحان کا وقت ہوتا ہے کہ اگر مرنے والا با ایمان ہے تو شیطان کا کہاں نہیں مانتا، اور اگر وہ ارباب شقاوت اور بدبختوں میں سے ہے تو شیطان کے ہاتھ سے پانی کا پیالہ پی کر جہنم کا مستحق بن جاتا ہے۔ روایت ہے کہ جس وقت ابو زکریا زاہد کی موت کا وقت قریب آیا اور جانکنی کا عالم ہوا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے پاس گئیں اور ان کو کلمہ شہادت کی تلقین فرمائی تو انہوں نے کلمہ سن کر منہ پھیر لیا۔ اسی طرح دوسری بار بھی کلمہ سن کر منہ پھیر لیا اور تیسری بار سن کر صاف انکار کیا کہ میں نہیں کہوں گا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اتنا صدمہ ہوا کہ آپ بے ہوش ہو گئی۔ کچھ دیر بعد آپ کو ہوش آیا تو ابو زکریا زاہد کو بھی افاقہ ہوا اور ان کے حواس کچھ بجا ہوئے۔ پوچھا، تم لوگوں نے مجھ سے کیا کہا تھا؟ حضرت صدیقہ نے فرمایا کہ میں نے تمہیں 3 مرتبہ کلمہ شہادت کی تلقین کی، 2 دفعہ تو تم نے سن کر منہ پھیر لیا اور تیسری بار انکار کیا۔ حضرت ابو زکریا زاہد نے جواب دیا کہ شیطان میرے پاس پانی کا بھرا ہوا پیالہ لے کر آیا تھا اور میری داہنی طرف کھڑا ہو کر بولا، پانی پیو گے؟ میں نے کہا ہاں۔ شیطان نے کہا، اچھا یوں کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے تھے، ادھر بھی اس نے یہی بات کہی۔ میں نے پھر اس کی طرف منہ پھیر لیا۔ تیسری بار شیطان نے کہا، اچھا لا الہ کہہ لے۔ میں نے اس کو ڈانٹ کر جواب دیا، میں نہیں کہوں گا۔ یہ سن کر شیطان نے پانی کا پیالہ زمین پر پھینک دیا اور فرار ہو گیا۔ سامعین حضرات، اب ذرا قبر کے حالات پر غور فرمائیے۔ حضور پر نور رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جب میت کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو قبر اس سے کہتی ہے کہ اے بدبخت، خراب حال انسان، تو مغالطے اور دھوکے میں رہا، مجھ پر شان سے اکڑ کر اور تن کر چلتا تھا۔ تجھ کو یہ معلوم نہیں تھا کہ میں امتحان اور آزمائش کا گھر ہوں، میں تنہائی اور ہیبت اور ظلمت کا مقام ہوں جہاں صرف کیڑوں کی بہتات ہے، تو نے میری پرواہ نہ کی۔ پس اگر مرنے والا نیک ہوتا ہے تو اس کی طرف سے کوئی جواب دینے والا کہتا ہے کہ اے قبر، تو دیکھتی نہیں کہ یہ اچھی باتوں کا حکم کرتا تھا اور لوگوں کو بری باتوں سے روکتا تھا۔ پھر قبر یہ سن کر کہتی ہے، اچھا یہ اگر ایسا تھا تو اس کے لیے میں گلزار بن جاتی ہوں۔ پس اس کا جسم نور کا بن جائے گا اور روح خدا کے پاس چلی جائے گی۔ اور کبھی مردے سے قبر اس طرح کہتی ہے کہ میں تاریکی اور تنہائی کا گھر ہوں، اگر تو دنیا میں اللہ تعالی کی اطاعت اور فرما برداری میں رہا ہے تو میں آج تیرے لیے رحمت ہوں گی، اور اگر تو نے حق تعالی کی نافرمانی اور سرکشی کی ہوگی تو میں تیرے لیے عذاب جان بنوں گی۔